अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं BN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि लियारी में गिरने वाली इमारत के मलबे से लाशें निकालने के लिए ऑपरेशन जारी। मलबे से 23 लाशें निकाली जा चुकी हैं। कई जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। अपने प्यारों की एक झलक देखने के लिए घर वाले बेकरार हैं। डायरेक्टर जनरल रेस्क्यू आबिद शेख के मुताबिक सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन बिला ताअत्तुल जारी है। मलबे तले मजीद अफराद के दबे होने का खदशा भी अब भी मौजूद है। इमारत बनाने वाले बिल्डर की तलाश शुरू है, कार्रवाई करेंगे। DC साउथ की जानब से कहा गया है आगरा ताज कॉलोनी की 8 मंजिला इमारत के मकीनों से ज़िले इंतजामिया के मुज़ाकरात कामयाब और दरारें पड़ने की तरह पर ज़िले इंतजामिया के एहलकार इमारत को खाली कराने गए थे। इमारत में मुकीम तमाम अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाएगा। DC साउथ की जानब से कहा गया है कि इमारत बनाने वाले बिल्डर की तलाश शुरू है, कार्रवाई करेंगे। नाज़रीन, लियारी में गिरने वाली इमारत के हवाले से अपडेट देते चलें कि इमारत के मलबे से लाशें निकालने के लिए ऑपरेशन जारी है। मलबे से 23 लाशें निकाली जा चुकी हैं। कई जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। मलबे तले मजीद अफराद दबे हुए हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक रेस्क्यू ऑपरेशन बिला ताअत्तुल जारी है। कराची के इलाके लियारी में आगरा ताज कॉलोनी में की 8 मंजिला इमारत के मकीनों के ज़िले इंतजामिया के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो गए। इमारत में दरारें पड़ने की खबरों पर सरकारी एहलकार रात के बिल्डिंग खाली कराने पहुंचे थे। मकीनों ने इमारत खाली करने से इनकार किया। बारज़ंग मकीनों और ज़िले इंतजामिया के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए। DC साउथ ने कहा कि इमारत में मुकीम तमाम अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाएगा। इमारत के 12वें फ्लैट्स में 11 खानदान रहायश पजीर हैं। DC साउथ ने कहा कि इमारत के बिल्डर की तलाश शुरू कर दी गई है। बिल्डर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अगर तामीर में सरकारी इदारा मुलविस हुआ तो इसके मुतालिका एहलकारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि लियारी में गिरने वाली इमारत के मलबे से लाशें निकालने के लिए ऑपरेशन जारी है। मलबे से 23 लाशें निकाली जा चुकी हैं। कई जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। अपने प्यारों की एक झलक देखने के लिए घर वाले बेकरार। डायरेक्टर जनरल रेस्क्यू आबिद शेख के मुताबिक सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन बिला ताअत्तुल जारी है। मलबे तले मजीद अफराद के दबे होने का खदशा अब भी मौजूद है। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि कराची में 588 इमारतें मखदोश हैं। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी कहते हैं मखदोश इमारतों में से 456 इमारतें ज़िला जुनूबी में वाक़ हैं। ज़िला जुनूबी कराची का कदीम इलाका है जहाँ पुरानी इमारतें मौजूद हैं और इनमें से बेशतर इमारतें इंतहाई मखदोश हालत में हैं। सईद गनी ने कहा कि गुज़श्ता चंद माह में 16 मखदोश इमारतें खाली कराई गई, लेकिन कुछ इंतहाई मखदोश इमारतें ऐसी हैं जिनमें रिहाइश पजीर अफराद ने इनखला से इनकार किया है। उन्होंने कहा कि अगर हम ताकत के जोर पर इन इमारतों को खाली कराते हैं तो इस पर तनकीद होती है। ताहम अब उन्होंने कहा कि वो तनकीद की परवाह किए बगैर मखदूश इमारतों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली अली खुर्शीदी ने कहा है कि हुकूमत तालीम, पानी और सेहत जैसी बुनियादी सहूलियात फराहम करने को तैयार नहीं। अगर हुकूमत ये काम नहीं कर सकती तो फिर इक़्तिदार में क्यों बैठी है। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के नाक तले गैर कानूनी इमारतें तामीर हो रही हैं। इदारा खुद तस्लीम करता है कि 500 से ज़ायद इमारतें मखदोश हैं, लेकिन सिर्फ नोटिस जारी करके जान छुड़ाई जाती है। उन्होंने कहा कि कराची समेत सिंध भर में इदारे तबाह हो चुके हैं और पीपल्स पार्टी के करप्ट हुक्मरानों ने कराची को माफिया के रहम करम पर छोड़ दिया है। सब जानते हैं कि यहाँ रिश्वत के बगैर कोई काम नहीं होता। यहाँ DC से लेकर SPCA से लेकर KDA, KMC, NDA, MDA, कौन से इदारों के बारे में बताएं यार। कौन से इदारे, सारे इदारे बर्बाद कर चुके हैं इस शहर के ये लोग, पूरे सूबे के बर्बाद कर चुके हैं ये लोग और क्लेम करते हैं जी हम बड़ी अच्छी हुकूमत चला रहे हैं। ये इस तरह कहानी चलने वाली नहीं है। ये जो सिंध हुकूमत है ना, बसद एहतराम में कह रहा हूँ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, ये सिंध हुकूमत आपका विजिटिंग कार्ड है, आपकी पार्टी का विजिटिंग कार्ड है। आपको किसी को एग्जाम्पल देनी होती है तो आप सिंध हुकूमत को कोट करेंगे। क्यों? क्योंकि 17 सालों से आपकी हुकूमत है जनाब। ये आपकी क्रेडिबिलिटी पे सवाल है, आपकी जमात की क्रेडिबिलिटी पे सवाल है कि ये किस अंदाज से सिंध हुकूमत चलाई जा रही है। ये वक्त सियासत का नहीं, इंसानी जानों को बचाने की हर मुमकिन कोशिश करने का है। वज़ीर मुमलिकत बराए मज़हबी अमूर खेलदास कोस्तानी ने लियारी में मुनद्दम होने वाली इमारत के मकाम पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वाक़े पर अफसोस का इजहार किया और मुतासिन से हमदर्दी का इजहार किया। खेलदास कोस्तानी ने बताया कि यह सूबाई हुकूमत का काम है, लेकिन वफाकी हुकूमत की जो जिम्मेदारी है वह अदा करेंगे। कोशिश कर रहे हैं कि मलबे तले दबे तमाम अफराद को बहिफाजत निकाला जाए। वफाक की जिम्मेवारी वो पूरी करेगी। मेरे ख्याल में पहली जो जिम्मेवारी वो सिंध हुकूमत की है, वो जो भी उसकी जिम्मेवारी है वो निभा रही है। इस वक्त हम इस तरह की बातें ना करें तो बेहतर है। मैं समझता हूँ हमारी सबकी ये कोशिश होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे रेस्क्यू भी जारी है। एक जो जान है वो कीमती है। पहले तो ये
اس کے بعد اس پہ بات کی جاتی ہے کہ کس کی غفلت ہے, کیا ہونا چاہیے. اب ظاہر ہے جب ثانیات ہو جاتے ہیں تو پھر ہم یہ پلاننگ بھی بعد میں ہوتی ہے. اصولاً جو آپ کہہ رہے ہیں متبادل پہلے دینا چاہیے تھا, یہاں سے لوگوں کو نکالنا چاہیے تھا, اور بھی جو بلڈنگ ہے کوئی اور ثانیہ ہو اس سے پہلے اقدامات کرنے چاہیے, اور ہم وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی بات کریں گے. موجودہ حکومت نے لیاری کو کچھ نہیں دیا ہے. کراچی کے علاقے لیاری میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ذوالفقار علی بھٹو جونیئر نے کہا بلڈنگ اتھارٹی نے لوگوں کو کوئی متبادل آپشن بھی نہیں دیا. متعلقہ اداروں حکومت نے اس حوالے سے توجہ نہیں دی. زخمی شخص نے بغدادی میں عمارت گرنے کے واقعے کا آنکھوں دیکھا حال بتا دیا. ذوالفقار علی بھٹو جونیئر کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو ان کی پارٹی کے لوگ میری بات سن رہے ہوں گے. میرے کزن بلاول اور دیگر بااختیار لوگ ان مجبور لوگوں کو متبادل جگہ دیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں 4 سال کا تھا تب سے اپنے والد کے ساتھ لیاری میں آتا رہا ہوں. نواسی وڈیالہ جیل کا بانی پی ٹی آئی سے نہیں ملیں گے, یہ کسی کی خواہش ہو سکتی ہے. ساکدار کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں سے بات چیت کے لیے تیار ہیں. اگرچہ اب ہمیں قومی اسمبلی میں واضح اکثریت مل گئی ہے, لیکن مشکل وقت میں پیپلز پارٹی کا ساتھ دینا یاد رہے گا. پیپلز پارٹی اتحادی ہے اور رہے گی. پیپلز پارٹی نے وزارتیں نہیں مانگی. نائب وزیر اعظم نے مزید کہا کہ پاکستان نے 9 اور 10 مئی کو بھارت کو وہ سبق سکھایا جو وہ ہمیشہ یاد رکھے گا. اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی. بھارت کے 6 طیارے گرائے. جنگ نہیں امن چاہتے ہیں, مگر اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. آذربائیجان کے ساتھ $2 ارب کے معاہدے کیے. ایرانی بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. ایران کو بھی اندازہ ہو گیا کہ اس کا سچا دوست پاکستان ہے. ایرانی پارلیمنٹ میں پاکستان تشکر کے نعرے لگے. شہداء کے جنازوں میں پاکستان کے نعرے لگائے گئے. کسی آپ کے ہمسایہ ملک نے جو اپنی ایک یعنی جنگ شروع کی, وہ ہواؤں میں بھی اور فضاؤں میں بھی اس کی بہت بری حالت ہوئی, اور ان کے 6 طیارے جو 6 جیٹ فائٹر جسے کہتے ہیں وہ زمین بوس ہوئے. اپنا جو ایرانی مسلمان بھائی ہے, ہماری کامیابی کے بعد جو ان کو جو مشکلات آئیں, انہوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو ریئل فرینڈ ہے, جو اصل سچا دوست ہے, وہ پاکستان ہے. انہوں نے اپنی پارلیمنٹ میں بھی تشکر پاکستان کے نعرے لگائے. پیپلز پارٹی نے کوئی ایسی خواہش کا اظہار نہیں کیا. وہ ہمارے الائز ہیں. جو مشکل کے ساتھی ہوتے ہیں وہ ان کو اچھا وقت آنے پہ چھوڑا نہیں جاتا. کسی کی وش لسٹ ہو سکتی ہے, ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. لا جو قانون ہے وہ اپنا کورس خود لے گا. ہم تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں. محسن نقوی کا آصف زرداری کو ہٹانے کی افواہوں پر رد عمل. آصف زرداری کو صدر مملکت سے ہٹانے کے سوال پر کہا کہ حکومت, سیاستدان اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ پہلی بار اکٹھی ہے, جس سے بعض افراد کو تکلیف ہو رہی ہے. حکومت, ملٹری اور ایوان صدر سب ایک بیچ پر ہیں. جو لوگ حکومت کی کامیابی برداشت نہیں کر سکتے وہ اس قسم کے پروپیگنڈے مہم چلا رہے ہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی نے عوام سے درخواست کی کہ سوشل میڈیا کی افواہوں پر یقین نہ کریں اور 2 دن سیاست سے دور رہیں. سندھ کے اضلاع شکارپور, کشمور اور کنکوٹ کی صورتحال پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر ڈاکوں کا بندوبست کریں گی. ہمارے اپنے ساتھیوں نے بجٹ پیش نہ کرنے کی سازش کی, پھر بجٹ پاس نہ ہونے کا پروپیگنڈا شروع کیا. بجٹ نہ پاس ہوتا تو ہماری حکومت ختم ہو جاتی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عالمین گنڈاپور کی صحافیوں سے گفتگو. کہا صوبائی حکومت مضبوط ہے, کوئی رکن اسمبلی چھوڑ کر نہیں جا رہا. جسے شوق ہے تحریک عدم اعتماد دلا کر دیکھ لے. گورنر خیبر پختونخوا ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مخصوص نشستوں کے معاملے پر عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان کیا اور کہا اپنے کاغذات نامزدگی کی بنیاد پر مخصوص نشستوں کا حق چاہتے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ 11.5 کروڑ روپے کی رقم بسکٹ پر نہیں 400 کلاس 4 ملازمین کے کھانوں پر خرچ ہوئی. اگر اخراجات کیے ہیں تو 250 ارب روپے کی بچت بھی کی ہے. ایک بہت بڑی کیپیسٹی موجود تھی بہت سی چیزوں کے اندر جو کسی نہ کسی طریقے سے ہو رہی تھی, لیکن پھر بھی جب ہم نے ریزلٹ دیکھے کچھ چیزیں کر کے تو ہمیں اندازہ ہوا کہ پوٹینشیل بہت زیادہ تھا ہماری سوچ سے بھی. اور پھر اس لیے ہم نے مزید کام شروع کیا کہ ہم اس میں مزید کام کر کے پوٹینشیل کو مزید بھی اس سے اپنی عوام کے لیے اور صوبے کے لیے وہ چیزیں نکالیں کہ جو ان کی زندگی میں بہتری لا سکتی ہے. جب میں چیف منسٹر بنا میں نے اناؤنس کیا کہ 1 سال کے اندر کوئی بچہ مجھے بغیر بینچ کے اور اسٹول کے نظر نہ آئے. لیکن آج میں کھڑا ہوں یہاں پر, میں مکمل نہیں کر سکا. وجہ بیڈ گورننس. بار بار پیسہ لگائی جا رہے ہیں ٹیکس پیئر منی لگائی جا رہے ہیں, اور آج بھی اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی مجھے فرنیچر چاہیے تو خدائی قسم جو مجھے بل دیا ہے ڈپارٹمنٹ نے تو اتنا پیسہ ہے کہ جیسے میرے کسی اسکول میں ایک کرسی بھی نہ ہو.
تحریک انصاف میں اندرونی اختلافات ایک بار پھر سر اٹھانے لگے۔ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے رکن مشال یوسف زئی نے علیمہ خان کے بیٹے شیر شاہ کے حوالے سے سوالات اٹھا دیے۔ مشال یوسف زئی نے شیر شاہ کی 9 اور 10 مئی کی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے طنزیہ انداز میں کہا کہ انہیں اتنا بڑا ریلیف کیسے مل گیا۔ مشال یوسف زئی نے سوال کیا کہ جب پارٹی کے اہم رہنما روپوش ہیں، کارکن جیلوں میں ہیں اور حسان نیازی کو اسی ویڈیو پر 10 سال قید کی سزا ہو چکی ہے تو کچھ افراد کو چھوٹ کیوں دی گئی؟ پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن ارکان کا اسپیکر آفس کے جرمانوں کے خلاف احتجاج۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی کو خط ارسال کر دیا۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ اسپیکر آفس کے ریکوری نوٹس اپوزیشن کے خلاف سازش ہے۔ نوٹس و کارروائی اسپیکر آفس کی طرف سے بدنیتی اور جانبدارانہ ہے۔ اپوزیشن ارکان کا کہنا ہے کہ اسپیکر آفس کی طرف سے ایکشن لینے سے پہلے ہمیں نہیں سنا گیا، آئین کی خلاف ورزی کے حوالے سے ثبوت بھی نہیں دیے گئے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے حکمران پارٹی کا نمائندہ ہونے کا ثبوت دیا۔ اپوزیشن ارکان نے اسمبلی پراپرٹی کو نقصان پہنچانے کی تردید کر دی۔ ناظرین، وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ بھارتی جھوٹ بے نقاب ہوا، اس لیے اب کہہ رہا ہے کہ وہ اکیلا تھا، بھارت بے نقاب ہو گیا، اس لیے ایسے بیانات دے رہا ہے۔ بھارت کے خلاف جنگ پاکستان نے خود لڑی ہے۔ بھارت کے خلاف جنگ کے دوران چین کی صفاتی حمایت حاصل تھی۔ چین سے دفاعی ساز و سامان لیتے ہیں، JF-10 اور JF-17 بھی لیے۔ رافیل طیارے گرانے کے لیے جو میزائل استعمال ہوئے وہ بھی چین سے لیے۔ ترکیہ دوست ملک ہے، اس سے بھی ہم اسلحہ لیتے ہیں۔ کسی ملک سے اسلحہ لیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جنگ میں شامل تھا۔ بھارت کے پاس فرانس کے طیارے اور ہمارے پاس ان کے ابدوزے ہیں۔ ہم امریکہ سے بھی دفاعی ساز و سامان خریدتے ہیں، کیا پتہ ان کا بھی اسلحہ استعمال ہوا ہو۔ ٹرینڈ چل پڑا، سوشل میڈیا پر مراٹھی نہیں سیکھوں گا کا اعلان کرنے والے سرمایہ کار سوشیل کیڈیا کے دفتر پر مہاراشٹر نورمان سینا کے کارکنوں نے حملہ کر دیا، پتھراؤ کر کے دفتر کے شیشے توڑ دیے۔ پارٹی رہنماؤں کی جانب سے دھمکیوں نے کیڈیا کو معافی مانگنے پر مجبور کر دیا۔ مہاراشٹر نورمان نے سینا پارٹی کے جنرل سیکرٹری منوج چوہان نے دھمکی دی تھی کہ مہاراشٹر میں رہ کر مراٹھی نہ بولنے کا گھمنڈ نہ کریں۔ پارٹی رہنما سندیش دیش پانڈے نے بھی کیڈیا کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ اپنا کاروبار سنبھالیں اور مہاراشٹر کی تہذیب کا احترام کریں، ورنہ سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، ہیڈ مرالہ میں حالیہ بارشوں کے ساتھ بھارت کی جانب سے آبی جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دریائے چناب، دریائے جموں توی اور دریائے مناور توی میں بغیر اطلاع پانی چھوڑ دیا گیا، جس کے باعث ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی سطح میں خطرناک حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ ایریگیشن ذرائع کے مطابق ہیڈ مرالہ پر پانی کی آمد 1,07,000 کیوسک جبکہ اخراج 81,000 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آج رات تک پانی کی سطح میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، جس سے نشیبی علاقوں کو سیلابی خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ محکمہ آبپاشی نے الرٹ جاری کرتے ہوئے متعلقہ اداروں کو ہنگامی اقدامات کی ہدایت کر دی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد کے علاقے ٹنڈو جہانیہ میں شہدائے کربلا کی یاد میں جلوس برآمد ہوا۔ عزاداروں نے انگاروں پر چل کر ماتم کیا۔ جلوس میں عزاداروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی پنجاب وزیر صحت خواجہ سلیمان رفیق کی قیادت میں مرکزی کنٹرول روم کا دورہ۔ وزیر صحت سلیمان رفیق نے محرم الحرام کے انتظامات اور صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا۔ سیکرٹری داخلہ جاوید قاضی نے پنجاب بھر کی صورتحال پر بریفنگ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ پولیس کے 1,13,000 افسران اور جوان سیکورٹی ڈیوٹی پر تعینات ہیں۔ سائبر پیٹرولنگ سیل سے 1600 سے زائد منافرت پھیلانے والے اکاؤنٹ رپورٹ کیے گئے ہیں۔ ناظرین، نو منتخب صدر پاکستان پریس کلب برطانیہ کے اعزاز میں شاہیہ لارڈ نذیر احمد اور میئر شیفیلڈ کی خصوصی شرکت۔ تقریب کے دوران شرکاء نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پریس کلب برطانیہ کی صحافتی خدمات کو سراہا۔ اس بات کا عزم کیا کہ وہ مبین چودھری کے مشن پر کام کرتے ہوئے PPCO کے ایک مضبوط تر بنائیں گی۔ اور صدر پاکستان پریس کلب برطانیہ راجہ مسرت اقبال نے اپنے خطاب میں تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس باہمی محبت اور تعاون کے جذبے سے پاکستان پریس کلب مزید مضبوط اور فعال ہوگا۔ ناظرین، جنیوا میں مسئلہ کشمیر پر ہونے والے مؤثر اور کامیاب مظاہرے کے بعد برمنگھم میں پیپلز پارٹی مڈ لینڈز کی جانب سے سابق قائم مقام وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری پرویز اشرف کے اعزاز میں پروقار استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کارکنوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ مزید دیکھتے ہیں ناصر محمود کی رپورٹ۔ جنیوا کی فضاؤں میں کشمیریوں کی صدائیں بلند کرنے کے بعد برمنگھم میں چودھری پرویز اشرف کا والہانہ استقبال۔ جنیوا میں ہونے والے یونائٹڈ ہیومن رائٹس کانفرنس کے موقع پر مسئلہ کشمیر ایک بار پھر عالمی توجہ کا مرکز بن گیا۔ آزاد کشمیر کی قیادت، سیاسی رہنماؤں اور انسانی حقوق کے علمبرداروں نے دنیا کو بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں جاری مظالم سے آگاہ کرنے کے لیے بھرپور آواز بلند کی۔ جو یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کونسل ہے، پوری دنیا کے اندر سب سے مشکل ترین احتجاجی مظاہرہ جو ہے وہ جنیو کے اندر ہوتا ہے یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کے سامنے۔ وہ ہندوستان کی ملیٹنٹ فورسز اور حکومت ہندوستان اور اس کی افواج جو بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کرتی ہیں ان کو ہم قوام عالم کے سامنے
रोशनास और उसको उजागर करते हैं। पीपल्स पार्टी मिडलैंड्स के सदर चौधरी शाहनवाज की मेजबानी में मुनक्किदा इस्तकबालिया तकरीब से खिताब में साबिक कायम मुकाम वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मसला कश्मीर महज सरहदी तनाज़ा नहीं बल्कि एक सुलगता हुआ बैनुल-अक़वामी फ्लैश पॉइंट है जो आलमी अमन के लिए खतरा बन चुका है। तनाज़ा कश्मीर का मुनसिफाना हल ही खित्ते में अमन की जमानत है। चौधरी अफसर शाहिद ने कहा कि पाकिस्तान ताकत भी रखता है और जज्बा भी, मगर अमन के लिए हमेशा बातचीत को तरजीह दी। हम जंग नहीं चाहते लेकिन कश्मीरियों के हक के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। पाकिस्तान न सिर्फ सफारती महाज पर बल्कि पाकिस्तान अपने तमाम महाजों पर एक नई उड़ान और एक नई परवाज की तरफ रवान दवा नजर आता है और इंशाअल्लाह अज़ीज ये पॉइंट पाकिस्तान का टर्निंग पॉइंट है और पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली और पाकिस्तान को इलाके की लीडरशिप की तरफ लेकर जाएगा। तकरीब में वाजिद अली भरकी, चौधरी रजा गुज्जर, तस्नीम कुरैशी समेत दीगर रहनुमाओं ने शिरकत की और कश्मीरियों के हक में यकजुबां होकर आवाज बुलंद की। उनकी सोच जो है वो बीपी के नजरिए की भुट्टो साहब के विजन की तरफ आ रही है कि वो सोचते हैं कि यही है एक पार्टी है जो आजाद कश्मीर को आजाद कराएगी, मकबूजा कश्मीर को है। पीपल पार्टी इसलिए आ रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर की आजादी का बहुत बड़ा चांस बन रहा है कि जो जिम्मेदारी है आजाद कश्मीर में, मैं उनको हर तहसीन पेश करता हूँ, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और हमारे पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब चौधरी अफसर शाहिद साहब और चौधरी परवेज अशरफ साहब बताना से तशरीफ लाए मेंबर से जिनका तल्लक है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर में एक नया सेटअप लाने के लिए जो लोग उसमें जोक दर जोक शामिल हो रहे हैं, जो लोग शामिल हो रहे हैं उनको भी हम खुशआमदीद कहते हैं और अल्लाह के फजल व करम से इंशाल्लाह अगली हुकूमत आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाएगी। मुकर्रीन ने दो टोक अल्फाज में कहा कि कश्मीर सिर्फ एक वादी नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा की ज़मीर का सवाल है और अक़वाम आलम को अब इसका जवाब देना होगा। बर्मिंघम की मशहूर कारोबारी, समाजी, इल्मी और अदबी शख्सियत एहसन अफजल राना ने अपनी रिहाइशगाह स्टन कोल्ड फील्ड्स में हसैनी लंगर की मुनासबत से महफिल का इनेकाद किया जिसमें बड़ी तादाद में हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से मोहब्बत करने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मज़ीद अहवाल बर्मिंघम से नासिर महमूद की रिपोर्ट में। मुहर्रमुल हराम की आमद के साथ ही दुनिया भर में जिक्र हुसैन की महाफिल मजालिस का एहतमाम किया जाता है। इसी सिलसिले में बरतानिया के दूसरे बड़े वस्ती और कसीरुल सकाफती शहर बर्मिंघम की नामवर कारोबारी व समाजी शख्सियत हसन अफजाल राना की रिहाइशगाह पर हुसैनी लंगर की तकरीब का एहतमाम किया गया जिसमें बर्मिंघम और गिरदो नवाह से मुख्तदर सियासी, समाजी, कारोबारी, सहाफती व दीगर शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में मौजूद शुरका ने जायकेदार एशियाई पकवानों से जहां लुत्फ उठाया वहां पर दोस्त, अहबाब और चाहने वालों के साथ फुरकत के चंद हसीन लम्हात एक साथ गुजारते हुए नवासे रसूल शहीद करबला हजरत इमाम हुसैन की अजीम शहादत पर जबरदस्त खिराज अकीदत व मोहब्बत पेश किया। मेजबान तकरीब हसन अफजाल राना ने शुक्रिया अदा किया। नासिर महमूद, ABN न्यूज, बर्मिंघम। मुहर्रमुल हराम की मुनासिबत ओल्हम में हक ग्रुप के ज़रिए तमाम महफिल नात व मरसिया का इनेकाद किया गया जिसमें पाकिस्तान और बरतानिया के मारूफ नातुआ हजरात और आशिकान अहले बैत की भरपूर शिरकत। मैनचेस्टर से इसाक चौधरी की रिपोर्ट। हक ग्रुप के ज़ेर एहतमाम एक अजीमुशान रूहानी महफिल बाउनवान मंगता मदीनेदा का इनकाद किया गया जिसमें बरतानिया भर से आशिकान रसूल ने बड़ी तादाद में शिरकत की। महफिल की खास बात पाकिस्तान से तशरीफ लाए मारूफ नातखा कारी शाहिद महमूद कादरी की शिरकत थी जिन्होंने अपनी मखसूस और पुर असर आवाज में नबी करीम की बारगाह में नजराना अकीदत पेश किया। इनके अलावा बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों से आने वाले मुमताज सनाखानों ने भी हमद, नात और अहले बैतुल अतहार के हजूर मरसिये पेश किए। हमदे बारी ताला, नाते रसूल मकबूल और मरसियों का सिलसिला देर रात गए तक जारी रहा। रूहानी माहौल, मोहब्बत रसूल से लबरेज कलाम और हाजरीन का जज्बा दीदनी था। ओल्डम में आज मुहर्रमुल हराम के मौके पर महफिल पाक का एहतमाम किया गया मंगते मदीने के और यहाँ पर जो शाकान मुस्तफ़ा आए अल्लाह ताला सबकी हाज़िरी को कबूल फरमाए। जिन लोगों ने इसका एहतमाम किया अल्लाह ताला उनके रिस्क में, माल में बरकतें अता फरमाए। महीना मुहर्रमुल हराम का और आका का जिक्र इससे बेहतर और क्या हो सकता है। माशाल्लाह पूरी कम्युनिटी इकट्ठी है, यकजा है
और एक अच्छा पैगाम जाएगा उम्मत मुसलमान को। शुरका ने महफिल के बेहतरीन इंतजामात पर हक ग्रुप की काविशों को सराहा और इस तरह की महफिल को नौजवान नस्ल तक दीनी अकदार मुंतकिल करने का मुअस्सर जरिया करार दिया। सारे दोस्त सारे मिल के इंतजाम किया जज़ाकल्लाह से दुआ बड़े बड़े अच्छे मशहूर खान भी आए सन, कारी शाहिद साहब, नसीब हसन साहब, सारे ने मिल के बहुत अच्छा जी इस महफिल में दुबाला किया। Allah subhanahu wa ta'ala bless each and every single person that came today. Allah subhanahu wa ta'ala bless each and every single person's du'as and may Allah subhanahu wa ta'ala accept it inshallah in this beautiful महफिल। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज हक महफिल करवाने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने बड़ी खूबसूरत उन्वान के साथ मंगते मदीने दे ओल्डम मैनचेस्टर में बड़ी खूबसूरत महफिल का इनेकाद किया। हर तबका उम्र के बच्चे बड़े बुजुर्ग हर बंदे ने यहाँ पर शिरकत की। हक ग्रुप के मुंतजिम पोपी भाई का कहना था कि उनका मकसद सिर्फ मजहबी मोहब्बत को फरोग देना नहीं बल्कि इत्तेहाद, अखुवत और अमन के पैगाम को आम करना भी है। इसहाक चौधरी, ABN न्यूज, ओल्डहम, मैनचेस्टर। पाकिस्तान जर्नलिस्ट क्लब यूनान की तरफ से मारूफ मोटिवेशन स्पीकर और तालीम तरबियत के शोबे से वाबस्ता मुमताज़ शख्सियत सैयद कासिम अली शाह और हाफिज फरमान अली के एजाज़ में एक परवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें यूनान भर से ताल्लुक़ रखने वाले कारोबारी, समाजी और सहाफ़ती शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पाकिस्तान जर्नलिस्ट क्लब यूनान के ज़ेर एहतमाम एक परवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका आगाज़ तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। सदर बदर मुनीर सिंधु ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुश आमदीद कहा। तकरीब से खिताब करते हुए मारूफ दानिश्वर सैयद कासिम अली शाह ने यूनान में मुकीम पाकिस्तानियों की मोहब्बत, खुलूस और मेहमान नवाजी पर मुसरत का इजहार करते हुए कहा कि दियार गैर में हम वतनों से मुलाकात कल्बी सुकून का बायस बनती है। नौ मुंतखब सदर बदर मुनीर सिंधु ने कहा कि ऐसी तकरीबात बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को अपनी सकाफत और शिनाख्त से जोड़े रखती हैं। तकरीबात में सहाफ़त के जदीद रुझानात, नौजवानों का किरदार और कम्यूनिटी की तरक्की पर भी बात हुई। बर्मिंघम में अकीदत और एहतराम के साथ मुहर्रम हराम की 8वीं मजलिस अज़ा का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर ज़ाकिरीन ने खिताब में कहा कि करबला का पैगाम हमें हक, इंसाफ, इत्तेहाद, सब्र और के रास्ते पर भी गामज़न रहने की तलकीन करता है। मारूफ आलिम दीन मौलाना रज़ा हैदर रिजवी ने खिताब में कहा, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी जान कुर्बान कर दी मगर इस्लाम का अलम झुकने न दिया। नुहा खान की दिलसोज आवाज़ों ने हाज़रीन को गम करबला में अश्कबार कर दिया। मजलिस के इख्तिताम पर उम्मत मुसलमा की वहदत, सलामती और आलम इस्लाम के लिए दुआ की गई। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़।